अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी खित्ते में इस चैनल को देख रहे हों, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। चैनल पर आने वाले नए दोस्तों का बहुत शुक्रिया, आपकी राय का भी इंतज़ार रहेगा। मशहूर कर रखा है कि यावर साहब एंटी पाकिस्तान है। दोस्तों, बर्रसगीर का पार्टीशन यानी तकसीम या बंटवारा तारीख का एक ऐसा वाक़या है जो एक तिहाई सदी गुजरने के बाद भी तारीख का एक मुतनाज़े बाब है। सैयद यावर अब्बास एक हमजहस शख्सियत हैं जो ज़िंदगी का वसी तजुर्बा रखते हैं। मेरी खुशकिस्मती कि मैंने BBC उर्दू में उनके साथ काम भी किया और हम सब BBC के साथ ही उन्हें यावर भाई कहते हैं। माशाल्लाह 104 बरस के हैं। उनकी याददाश्त अल्लाह का ख़ास अतिया है। फिल्म मेकर हैं। BBC इंग्लिश के लिए उन्होंने दस्तावेजी फिल्म बनाई। इंग्लिश में प्रोग्राम सीरियल पर एजाज़ हासिल कर चुके हैं। ब्रॉडकास्टर हैं, मुसन्निफ हैं, दानिश्वर हैं, शायर हैं और बेहतरीन मरसिया ख़्वाह हैं। अहम तरीन ये कि सैयद यावर अब्बास ने अपने इस तवील करियर का आगाज़ गैर मुनक़सिम हिंदुस्तान यानी 1940 के अशरे में ब्रिटिश इंडियन फ़ौज में कमीशन्ड ऑफिसर की हैसियत से किया और दूसरी आलमी जंग के दौरान वो कैप्टन की हैसियत से मुख्तलिफ महाज़ों पर तैनात रहे। वो कहते हैं कि मजहब की आड़ में उस्तवार किए जाने वाले दो कौमी नज़रिए के नाम पर मुल्क की तकसीम गैर फितरी थी, एक सियासी फैसला था और बरतानवी राज की खुसूसन मुसलमानों के खिलाफ गहरी साजिश थी। सैयद यावर अब्बास मशहूर कर रखा है कि यावर साहब एंटी पाकिस्तान है। ये भी मैं आपको बता दूं, ये सरासर गलत है। मैं एंटी पाकिस्तान नहीं हो सकता। वो इलाका जिसका नाम के पाकिस्तान रख दिया गया है वो मेरा अपना इलाका है, वो मेरे अपने लोग हैं। मैं तकसीम को गलत समझता हूँ और तकसीम पाकिस्तान के बगैर शायद नहीं हो सकती थी, इसलिए मेरा नाम एंटी पाकिस्तानियों में आ जाता। वरना सीधी सी बात यह है कि तकसीम से हम मुसलमानों को बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा है। ये तकसीम अंग्रेज़ों ने सल्तनत उस्मानिया को ख़त्म करने के बाद मुसलमानों को अपना बहुत बड़ा ख़तरा अपने लिए समझते थे। तो पहले उन्होंने 1914 और 18 की लड़ाई में उस्मानिया सल्तनत को ख़त्म किया, फिर भी उनको मुसलमानों से ख़तरा रहा। वो समझते थे कि एक गैर तकसीम शुदा हिंदुस्तान में बड़े टैलेंटेड लोग रहते हैं, बड़े होशियार लोग रहते हैं, और ये अगर तकसीम ना किया गया तो ये इतना बड़ा मुल्क जिसमें कि दुनिया में मुसलमानों की सबसे बड़ी आबादी है, ये हमारे लिए बड़ा ख़तरा साबित होगा। इसलिए बहुत पहले से ये मंसूबा था। बहुत, मैं आपको लिखा हुआ दिखा सकता हूँ, बहुत पहले से ये मंसूबा था कि जब हम जाएंगे तो इस मुल्क को तकसीम करके जाएंगे और तकसीम भी इस तरह करेंगे कि हमेशा से एक अरसे तक इनको हमारी ज़रूरत रहे। हम अगर हथियार चाहेंगे तो हमारे पास से इनको लेना पड़ेंगे। ये इतने कमज़ोर हो जाएंगे, इनको हमारी ज़रूरत रहेगी। और दूसरा मकसद जो बहुत बड़ा था उनका, ये मैं उस वक्त मुझे ये इल्म नहीं था, लेकिन ज़रा रिसर्च करने के बाद मैंने देखा कि ये लिखा हुआ। दूसरा मकसद तो ये था कि वो एक इसराइल बनवाना चाहते थे और वो मिसाल कायम करना चाहते थे कि मज़हब की बिना पर मुल्क बनाए जा सकते हैं। तो उन्होंने इसराइल बनवाया ख़ास तौर से। अब वहाँ देखिए वहाँ क्या हो रहा है। उनका मकसद ये था कि सबसे पहले तो मुसलमानों को तकसीम करो, और मुसलमानों को तकसीम से बहुत सख्त नुकसान पहुँचा है। अभी पता नहीं कि नुकसान कितनी पुश्तों तक जारी रहेगा, लेकिन तकसीम ऊपर से आयत की गई। तकसीम का मदावा नीचे से आएगा। लोग जब मुतालबा करेंगे, लोग जब, और ये खून खराबा नहीं होगा, मोहब्बत से होगा ये जब भी होगा। इसलिए कि मुझ में और आप में क्या फ़र्क है।
یہ اپنے کو پاکستانی کہتے ہیں، میں اپنے کو ہندوستانی کہتا ہوں. یہ ہم میں اور ان میں کیا فرق ہے؟ یہ فرق انگریزوں نے ڈلوایا، فرنگیوں نے ڈلوایا. ان کو خطرہ تھا مسلمانوں سے، تو پہلے انہوں نے مسلمانوں کو تقسیم کیا، اور اس کے بعد مقصد یہ تھا کہ اتنا بڑا ملک کہیں یہ جا کے سوویت یونین سے ساز باز نہ شروع کرے. تو وہ گیم بھی، جیسے پولیٹیکل گیم کہتے ہیں، وہ بھی اس میں شامل تھا. تو کئی مقصد تھے. بہرحال ہم تو تقسیم کو تسلیم نہیں کرتے، سیدھی سی بات ہے. ہمارے لیے تو لاہور بھی وہی ہے جو لکھنؤ ہے، ہمارے لیے رال پنڈی بھی وہی ہے جو مدراس میں ہے. میں نے جب فوج جوائن کی تو مجھ سے پوچھا گیا کہ کس ریجیمنٹ میں آپ جانا چاہتے ہیں، تو میں نے 11 سکھ ریجیمنٹ کا نام لیا. اس لیے 11 سکھ کا ریجیمنٹل سینٹر آپ کو معلوم کہاں تھا؟ سکھوں کے ریجیمنٹ کا ریجیمنٹل سینٹر پشاور کے قریب نوشہرہ ریجیمنٹل سینٹر تھا. بہرحال کہنے کا مقصد یہ کہ یہ لوگ جھوٹ بولتے جو یہ کہتے ہیں کہ اگر تقسیم نہ ہوتی تو بہت جھگڑا ہوتا. میں دیکھ چکا ہوں غیر تقسیم شدہ ہندوستان کو، کوئی جھگڑا نہیں ہوتا تھا. اگر جھگڑا ہوتا تھا تو انگریز جھگڑا کرواتے تھے. کہیں گائے کاٹ کے مسجد میں ڈال دیتے تھے، اور کہیں یہ سارے میں یہاں بیٹھ کے جھوٹ نہیں بولوں گا آپ سے، میں نے دیکھا خود. میرے دادا اور میرے چچا، ایک ریاست تھی بندیل کھنڈ میں چرخاری، میرے دادا اس کے دیوان تھے. ہندو ریاست تھی، اور وہاں پر میرے دادا کی وجہ سے بھی اور پہلے سے بھی اثر تھا. وہاں پر ایک بہت شاندار امام باڑہ قائم ہوا، وہاں پر مسجدیں بھی ہیں، وہاں پر محرم بہت بڑی شان سے ہوتا تھا. اور ہمارے چرخاری کے مہاراجا اپنا تعزیہ خود اٹھاتے تھے، ننگے سر ننگے پاؤں تعزیے کے ساتھ چلتے تھے، اس کو دفناتے تھے. اور اکثر مجلس میں ہمارے دادا کے صحن میں بہت بڑی مجلس ہوتی تھی، جس میں ذوالجناح بھی آتا تھا باہر سے، اور بڑی شان کی مجلسیں منعقد ہوتی تھیں. وہاں پر ہمارے چرخاری کے مہاراج آتے تھے، اور اگر دیر میں آتے تھے اور سامنے آنے کی کوشش کرتے تھے تو ان کو بٹھا دیا جاتا تھا کہ وہیں بیٹھو. وہ جوتوں میں جا کے مہاراج بیٹھ جاتے تھے. اگر وقت سے آتے تھے تو ان کو وہاں بٹھایا جاتا تھا. یہ معاشرہ تھا جو کہ خاص طور سے ختم کیا گیا، اور وہ تقسیم اس کو ختم کرنے کا ایک ہی طریقہ تھا کہ تقسیم کی جائے، اور وہ تقسیم کی. اس لیے میں تقسیم کے خلاف ہوں، اور مجھے یقین ہے کہ یہ تقسیم ایک دن ختم ہو گئی، کیونکہ تقسیم کی وجہ سے جو مسئلے حل کیے جانے تھے وہ مسئلے اور سنگین ہو گئے ہیں. ہم ایک دوسرے کو دشمن ملک کہتے ہیں، جبکہ ہم ہمسایہ ملک ہیں. کتنی بڑی، ذرا سوچیے اس بات کو. اور مرثیوں میں کتنے ہندوؤں نے مرثیے لکھے ہیں. اردو زبان، اگر ہندو اپنا اس وقت خون نہ ملاتے تو اردو زبان میں وہ چاشنی نہ آتی جو کہ اردو زبان میں ہے. کیسے کیسے لکھنے والے پیدا ہوئے ہیں. تو یہ اردو زبان ہے جس کا یہ تذکرہ کر رہے تھے، یہ بالکل درست کہتے ہیں. جیسا مرثیہ اردو زبان میں ہے کسی زبان میں نہیں ہے. مسدس کو آپ چھوڑیے، صرف مرثیہ کھائیے، ایسا مرثیہ کسی زبان میں نہیں ہے جیسا کہ اردو زبان میں ہے. اسی اردو زبان میں وہ خاصیت ہے جو کہ اس ملاپ سے آئی ہے جس میں کہ ہندو کا خون شامل ہے. میں آپ سے تہ دل سے یہ عرض کر رہا ہوں کہ آپ اپنے کو لکھنؤ سے دور مت سمجھیے. لکھنؤ آپ کا شہر ہے، آگرہ آپ کا شہر ہے، راول پنڈی میرا شہر ہے، لاہور میرا شہر ہے. یہ تقسیم ایک روز انشاءاللہ ختم ہوگی.